बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, प्रोग्राम करंट अफेयर के साथ आपका मेज़बान सैयद आसिफ अली हमदानी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, आज की जो ताज़ा तरीन अभी इत्तलात मौसूल हो रही हैं कि इमरान खान का एक और साथी जो है, जो फर्जंद रावलपिंडी कहलाता है, शेख रशीद अहमद, जो आजकल रडार पे है और वो कैदोबंद की सहूबतें सह रहा है, उसने भी वादा माफ गवाह बनने के लिए जो है वो अंदिया दे दिया है। और अब बाकायदा तौर पे शेख रशीद का जो 9 मई के हवाले से जो मामलात हुई हैं उससे मुनहरफ होने की बाकायदा एक इंटरव्यू जियो न्यूज़ ने जो है वो कर लिया है। और अगले चंद रोज़ में बाकायदा तौर पे वो नशर कर दिया जाएगा। और इस तरीके से जो शेख रशीद बड़ी बड़ी बढ़के मारते थे कि जी मैं वाहिद बंदा हूँगा जो इमरान खान को नहीं छोड़ूंगा, बिलाखिर उन्होंने भी इमरान खान को छोड़ने का फ़ैसला कर लिया है, क्योंकि उनके गिर्द इतना घेरा तंग कर लिया गया है कि अगर वो इमरान खान को नहीं छोड़ेंगे तो ये जो बड़े बैठे हैं ये शेख रशीद को पिंडी में नहीं छोड़ेंगे। उन्होंने शेख रशीद की हवेली के हवाले से भी बहुत सारे मामलात जो हैं वो तय हो चुके हैं कि शेख रशीद अगर तहरीक इंसाफ से इल्हाक से अलहदगी इख्तियार करता है तो शेख रशीद को ना सिर्फ सेफ वे दिया जाएगा, बल्कि शेख रशीद की जो पिंडी की सियासत है उसके अंदर उसको सपोर्ट भी दी जाएगी। अब अगला सवाल यह है कि क्या शेख रशीद जो है, अगर नून लीग की हुकूमत लाई जा रही है तो क्या शेख रशीद उसमें एडजस्ट हो जाएंगे? ये एक बड़ा सवालिया निशान है। और नहीं लग रहा है कि अगर नवाज शरीफ इक़्तिदार में बराह रास्त खुद वज़ीर आज़म बना तो शेख रशीद के चांस बहुत कम है कि शेख रशीद को एडजस्ट कर लिया जाएगा। अलबत्ता जो वेल विशर है, सबका जो आँख का तारा है, शहबाज शरीफ, अगर वो शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म बनता है तो फिर चांस हैं कि शायद शेख रशीद जो है वो उनको कोई ना कोई कहीं ना कहीं अकोमोडेट कर लिया जाएगा। बहरकैफ प्रेस कॉन्फ्रेंस के बजाय इंटरव्यू कर लिया गया। अब ये नया ट्रेंड आ गया है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस के बजाय इंटरव्यू करके, पहले सदाकत अब्बासी का इंटरव्यू करके नशर किया गया, उस्मान डार का इंटरव्यू करके नशर किया गया, और अब शेख रशीद का इंटरव्यू भी हो चुका है और अगले चंद रोज़ में वो नशर कर दिया जाएगा और शेख रशीद बाहर आ जाएंगे। दूसरी जानिब आज ज़ोर शोर से कसूर में बड़ा जलसा हुआ है नून लीग का, और नवाज शरीफ की आमद है और इस्तकबाल की तैयारियां भरपूर तरीके से की जा रही। मीनार पाकिस्तान जलसे की इजाज़त भी कोर्ट ने दे दी है नून लीग को। और हम जो मोहम्मद अली दुरानी जो इस वक्त एक पुल का किरदार अदा कर रहे हैं मुज़ाकरात के लिए, सियासी इस्तेहकाम के लिए, वो उनका आज का एक नया ताज़ा तरीन बयान ये है कि उन्होंने कहा है कि ना सिर्फ नवाज शरीफ को इजाज़त होगी इलेक्शन लड़ने की, बल्कि इमरान खान भी बाहर होगा। और अगला मीनार पाकिस्तान में नून लीग के 21 अक्टूबर के जलसे के बाद अगला जलसा खान करेगा। इसका क्या मकसद है? ये एक नई बहस, सियासी बहस शुरू हो गई है। इसका मतलब है कि नवाज शरीफ को फुल स्पेस नहीं दी जा रही है, बल्कि नवाज शरीफ का कंपटीटर जो है वो इमरान खान को भी साथ उतारेंगे और फिर मवाजना किया जाएगा कि कौन से लोग किसके साथ हैं। मोहम्मद अली दुरानी का ये भी कहना है कि बहुत सारे मामलात जो हैं वो तहरीक इंसाफ के बैकडोर हमारी खुफिया मुलाकातों के बाद तय हो चुके हैं, और अगले आप जब इलेक्शन कैंपेन शुरू होगी तो आप देखेंगे कि तहरीक इंसाफ भी भरपूर तरीके से आपको इलेक्शन में नज़र आएगी। इसमें किस हद तक सदाकत है ये आने वाले दिन ही बताएंगे कि क्या ये वाकई सच है और मोहम्मद अली दुरानी जो कुछ कह रहे हैं ये मामलात तय हो चुके हैं, क्योंकि अभी तक पीटीआई के जो हल्के हैं उनको इस बात पे यकीन नहीं है और पीटीआई वकला को भी यकीन नहीं है कि ये इस तरीके से कोई मुमकिन हो सकेगा। पीटीआई के वकील जो सीनियर वकील हैं इस वक्त लतीफ़ खोसा साहब, उन्होंने आज वाज़े किया है कि कोई सूरत नहीं है
کہ نواز شریف کو جو ہے وہ مفرور ہے اور وہ اس کی کوئی جو حفاظتی ضمانت ہے وہ کوئی کورٹ نہیں لے سکتی. انہوں نے آرٹیکل 216 کا حوالہ دیا کہ جس کے تحت ایک مفرور اور جس کو سزا یافتہ شخص اس کو کسی بھی فورم پہ اپیل کا حق نہیں ہے. اب کیونکہ حفاظتی ضمانت کا کیس نون لیگ لگا چکی ہے لاہور ہائی کورٹ میں، تو اگلے چند روز میں نواز شریف کے آنے سے پہلے اس کیس کا فیصلہ ہونا ہے، اور اس کیس کے فیصلے سے ڈائریکشن واضح ہو جائے گی کہ کیا کورٹ انصاف کر پائے گی یا وہی جو جھرلو سسٹم چل رہا ہے وہی چلتا رہے گا. کورٹ بہت بڑی آزمائش کورٹ پہ بھی ہے، اداروں پہ بھی ہے، جو نیب وغیرہ، اور پھر حکومت پہ ہے. کیونکہ یہ تو بات واضح ہو رہی ہے کہ جس طریقے سے لندن سے نواز شریف کو، جو ہمارے لندن میں سفیر ہیں، انہوں نے سرکاری پروٹوکول کے ساتھ نواز شریف کو سعودی عرب کے لیے رخصت کیا، تو اس سے تو واضح ہو رہا ہے کہ یہ حکومت بھرپور طریقے سے نواز شریف کو نہ صرف پروٹیکشن دے گی بلکہ نواز شریف کے تمام جتنے بھی سیکیورٹی کے معاملات ہیں وہ بھی اس کو صحیح طریقے سے وہ کرے گی. کیونکہ اس وقت کیئر ٹیکر گورنمنٹ میں 4 وزیر جو ہیں وہ خاص لوگ ہیں نواز شریف کے، جو اس کیئر ٹیکر گورنمنٹ میں بیٹھے ہیں اور وہ انجوائے کر رہے ہیں اور وہ تمام چیزوں کو کنٹرول کر رہے ہیں. ناظرین، اس ملک کے ساتھ یہ پہلی دفعہ نہیں ہو رہا ہے، ہمیشہ اسی طریقے سے مذاق ہوتے رہے اور یہ آئندہ بھی ہوں گے، کیونکہ ہمارے ادارے مفلوج ہیں، ہمارا سسٹم انتہائی وہ ایسے سمجھیں کہ جگاٹی ہے کہ سب کام جگاٹوں پہ ہے. حکومت جگاٹوں پہ بنتی ہے، حکومت جگاٹوں پہ ٹوٹتی ہے، دھڑے جگاٹوں پہ بنتے ہیں، دھڑے جگاٹوں سے ٹوٹتے ہیں، اور ہر چیز جو ہے وہ ہم نے ایک مصنوعی طریقے سے اس کو ہم چلانے کی کوشش کرتے ہیں، اور جو جینوئن پرابلم ہے عوام کے وہ ان سے ہم نے کبھی ان کی طرف دھیان نہیں دیا. عوام کے لیے یہ خوشخبری آ رہی ہے کہ شاید آج رات 12 بجے کے بعد پیٹرولیم مصنوعات، کیونکہ بین الاقوامی سطح پہ پیٹرول کی قیمتیں بہت کم ہو چکی ہیں، عالمی مارکیٹ میں یہ جو جنگ لگی ہوئی ہے اس وقت فلسطین اور اسرائیل کی، اس میں پیٹرول کی قیمتیں گر چکی ہیں، اور یہ سمری گئی ہے کہ پیٹرول 38 روپے اور ڈیزل جو ہے وہ 28 روپے لیٹر سستا کیا جائے. اب یہ رات 12 بجے کے بعد ہی پتہ چلے گا کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں کس حد تک کم کر دی گئی ہیں، کیونکہ یہ سمریاں جاتی ہیں لیکن 2 یا 3 روپے پیٹرول نیچے اوپر کرتے ہیں، اور بڑھانے کے ٹائم پہ ضرور ہوتا ہے کہ 20 30 40 روپے اکٹھا بڑھا دیتے ہیں. عوام بہت تنگ ہیں، حکومت کو چاہیے کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں واضح کمی کرے، کیونکہ ڈالر بھی نیچے آ چکا ہے اور پیٹرول کی قیمتیں بھی نیچے آ چکی ہیں. فلسطین کی صورتحال انتہائی کشیدہ ہو چکی ہے، اور مصر نے گیس بند کر دی ہے، اور اسی طریقے سے چین، روس، سعودی عرب کھل کے جو ہے وہ، ترکی اور ایران تو پہلے بھی تھے، تمام اسلامی ممالک جو ہیں وہ کھل کے اب آہستہ آہستہ فلسطینیوں کے حق میں آ رہے ہیں، اور وہ اسرائیل کو واضح کر رہے ہیں، اور امریکہ تنہا رہ گیا ہے، اور امریکہ کو واضح پیغام دیا جا رہا ہے کہ اس جنگ کو روکو، بصورت دیگر یہ جنگ پھیلے گی تو اس کے ذمہ دار امریکہ ہوگا. البتہ بھارت نے بھی کھل کے جو ہے وہ اسرائیل کی حمایت کر دی ہے. اس طریقے سے خطے کے اندر ایک اور صورتحال کشیدہ ہو چکی ہے، اور یہ اگر جنگ نہ رکی تو یہ بہت سپیڈ سے آگے پھیلے گی، اور اس کے اثرات جو ہیں وہ باقی ممالک میں بھی پڑیں گے. بہت شکریہ، اپنے گرد و نواح کے لوگوں کا خیال کیجیے.